अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम हैदराबाद और हैदराबाद के गिरदों में जहाँ तक मेरी आवाज़ आ रही है तमाम बाज़ों समातों को अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं FM 100.6 हैदराबाद विद ऑन आरजे राशिद शाह और आपके साथ मौजूद हैं 12:33 हुआ चाहते हैं। और जैसे कि कल भी हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं जिनसे ढेर सवालात किए थे कोरोना के हवाले से। सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि ये प्रोग्राम मार्टन डाउ के ताउन से पेश किया जा रहा है। मार्टन डाउ पाकिस्तान की छठी बड़ी दवासाज कंपनी है जो कई दिहाइयों से कारपोरेट समाजी जिम्मेदारियां निभाने में अहम किरदार अदा कर रही है। कंपनी के तरजियात में 3 बुनियादी चीजें हैं: तालीम, सेहत, माहौलियात। कोविड-19 इक़दामात मार्टन डाउ के मुलाजमीन इसका कीमती असासा है। मार्टन डाउ हर काम उनके हिफाजत और खुशहाली को मद्देनजर रखते हुए करती है। मार्टन डाउ ने अपनी पैदावारी शोबे में एक दिन की रुकावट भी बर्दाश्त नहीं कर सकती क्योंकि हमारे मरीजों, अस्पतालों और डॉक्टरों को जिंदगी बचाने वाली दवाओं की मुसलसल सप्लाई की जरूरत है। मार्टन डाउ ने मंदरजील इक़दामात कोरोना के हवाले से किए हैं। अस्पतालों में PPE किट्स की तकसीम, मार्टन डाउ के फेसबुक पेज पर आगाही प्रोग्राम्स, कोरोना के मौजू पर वेब इजलास। और जैसे कि डॉक्टर साहब से ढेर सवालात करते हैं तो आज भी ठीक हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं और उनसे ढेर सवालात करेंगे। आज का जो मौजू है हमारा वही कल वाला सेम कोरोना वायरस के हवाले से। तो बिल्कुल ढेर डॉक्टर साहब से सवालात करेंगे और उनसे मालूम करेंगे कि कोरोना वायरस क्या है। और बिल्कुल डॉक्टर साहब की तरफ मूव करेंगे, मगर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहनवाज दल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, खैर ठीक ठाक। सर सबसे पहले अपना तारुफ करवा दीजिएगा तमाम सुनने वालों से। मैं डॉक्टर शाहनवाज दल हूँ और वर्किंग एज अ कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट, सीनियर कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट एट हैदराबाद और सिंध गवर्नमेंट के साथ दिमागी, नफ्सियाती और ज़हनी बीमारियों का माहिर हूँ माशाल्लाह। सर सबसे पहले एक अहम सवाल जिससे शुरुआत करेंगे कि सर कोरोना वायरस आखिर है क्या? ये बुनियादी तौर पे एक वायरस है जी सर। ये इन्फ्लुएंजा कराता है। इन्फ्लुएंजा की एक टाइप है, जैसे ज़ाका आया था और H2 और इस तरह के मुख्तलिफ वायरसेस आए थे। जी उस तरह का कि ये वायरस है और ये अपीयर जो हुआ था वो वुहान चाइना से हुआ था। सर क्या कोरोना वायरस से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग जरूरी है? इंतहाई जरूरी है। आप क्योंकि ये वायरस है और ये जो है ना एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैलता है और इसका वेक्टर जो है ना वो ह्यूमन वेक्टर है और छूने से और सांस लेने से और जो है ना टच करने से और इस तरह फैलता है। तो अगर जहां आप सोशल डिस्टेंसिंग करेंगे वहां आपको इसके बहुत सारे फवायद नजर आएंगे। सर क्या आप समझते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग बूढ़े अफराद को इस वबा से महफूज रख सकता है? बूढ़े अफराद के लिए तो इंतहा दर्जे से अगर मैं आपको अपने सुनने वालों को और अपने मुल्क पाकिस्तान के लोगों को बताना चाहता हूँ कि अपने जितने भी बूढ़े अफराद हैं, वालिदैन हैं और जो बुजुर्ग हैं हमारे, उनको अगर आप आइसोलेशन में रखें और सेल्फ करंटीना में रखें और उनसे आप सोशल डिस्टेंस रखें और उनकी रूटीन के जो इन्फेक्शन से, क्योंकि पाकिस्तान में जितनी भी जो है ना उम्र रसीदा और बुजुर्ग आबादी है उसके अंदर जो है ना सेकेंडरी बीमारियां ज्यादा होती हैं, लाइकवाइज शुगर, ब्लड प्रेशर और उनका इम्यूनिटी सिस्टम जो है ना वो पहले से भी कंप्रोमाइज होता है। इसकी वजह से उनको बहुत सारे खतरात वैसे ही लाक होते हैं और वीक होते हैं और सारी चीजें होती हैं। तो उस वजह से सर कोरोना के दौरान हम जहनी दबाव और बेचैनी से कैसे गुरेज कर सकते हैं? देखें, ये एक वबा है जी सर, और वबा के दिनों की एक अपनी साइंस है कि वबा में आपने अपने आप को कैसे महफूज रखना है, किस तरह लोगों को आपने जो ना अपने आप से दूर करना है, अपने आप को लोगों से दूर करना है, ठीक है। और उसके अंदर होता ये है कि ये जो आप क्वारंटाइन कर रहे हैं, लोगों को आइसोलेट कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे हैं। मैं अक्सर अपने जो यूजुअल टॉक्स होती हैं, जो बातें होती हैं, उसमें कहता हूँ कि ये जो वायरस है ये एक वबा है और चंद दिनों की वबा है, ठीक है। अगर हम इसको मुस्तैदी से, अगर हम इसको एहतियात से, अगर हम इसको तदबीरों से, अगर इसको हम जो आलमी लेवल की जो हिदायत हैं, जो एडवाइजरी है WHO की तरफ से या हुकूमत वक्त की तरफ से या हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से, हम अगर उसको
ملحوظ رکھیں گے تو ہم جو ہے نا اپنے آپ کو, اپنے پیاروں کو اور اپنے بہت سارے پاکستانی شہریوں کو اس وبا سے بچا سکیں گے. کیونکہ دیکھیں یہ ایک بہت خطرناک وبا ہے اور یہ ایک انسان سے دوسرے انسان تک جاتی ہے. اس کے علاوہ جب حکومت وقت نے سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کی ہے, سیلف کرنٹائن کی بات کی ہے اور لاک ڈاؤن کی بات کی ہے, اس سے 3-4 چیزیں آپ کی متاثر ہو رہی ہیں. سب سے پہلے میں کہوں گا کہ جسمانی طور پہ یہ وائرس آپ کو نقصان پہنچانے کا سبب بن سکتا ہے, نفسیاتی طور پہ, سماجی طور پہ, اور سب سے بڑا جو عمل دخل ہے اس کا وہ ہے اقتصادی طور پہ. کیونکہ جب آپ لاک ڈاؤن میں چلے جائیں گے آپ کی معیشیت کے اوپر اثرات ہوں گے, آپ کے کاروبار کے اوپر اثرات ہوں گے, آپ کی ڈیلی روٹین کے اوپر اثرات ہوں گے. اس کے بعد یہ کہتے کیا ہوتا ہے کہ بینگ اے سائیکیٹرسٹ, میں بینگ اے ماہر نفسیات, میں اپنے سننے والے کو ساتھ مخاطب ہو کے بات کر رہا ہوں کہ اس کو آپ جتنا احتیاط برتیں گے اتنا ہی آپ کے لیے سود مند ہوگا کہ آپ اس وائرس سے اپنے ملک کی, قوم کی, سلطنت کی جو نا جان آزاد کرا سکتے ہیں. یہ ایک لمحے ہیں, یہ کچھ وقت ہے, یہ کچھ دن ہے, کچھ ہفتے ہیں, اور ہم اللہ تعالیٰ سے ایک بہت بڑی امید باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارا توکل ہے اللہ کی ذات پہ, اور اللہ کی ذات ہماری جو نا وہ مالک ہے, خالق ہے, اور پوری کائنات چلا رہی ہے. اللہ تعالیٰ پوری انسان ذات کو اس وبا سے بچائے. اس وبا سے کیا, ہر وبا سے, ہر بلا سے, ہر آفت سے اللہ تعالیٰ ہر انسان کو بچائے اور مسلمانوں کو بھی بچائے. تو جو اہم جو آپ کا سوال ہے جی سر, وہ سوال اتنا خوبصورت ہے کہ آج ہر پاکستانی اور پوری دنیا کا انسان اس وبا کے جو اثرات ہیں جو میں نے 4 چیزوں میں بتائے, جسم پہ, نفسیات پہ, سماجیات پہ اور اقتصادیات پہ, اس کی جکڑ میں ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اکیلے پن کا شکار ہو جاتے ہیں, جب آپ قرنطینہ میں چلے جاتے ہیں, اور جب آپ کسی کام کے نہیں رہتے, ایک کمرے تک محدود ہو جاتے ہیں, ایک گھر تک محدود ہو جاتے ہیں, ایک چھت کے نیچے محدود ہو جاتے ہیں, تو پھر ایک یہ بات اہم ہوتی ہے کہ آپ کے اندر بہت ساری نفسیاتی بیماریاں, بہت سارے نفسیاتی عارضے اور بہت ساری ایسی چیزیں جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک اسٹیگما بن جاتا ہے کہ لوگ آپ سے کتراتے ہیں, لوگ آپ سے دور ہو جاتے ہیں, ڈر جاتے ہیں, اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز آپ کو ریسٹرکٹ کر دیتی ہیں, آپ کو قید کر دیتی ہیں, آپ کو کرنٹائن کر دیتی ہے, اور آپ کو بالکل گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتی. صحیح بات تو ہے. پھر ایک یاسیت پیدا ہوتی ہے, ایک خوف پیدا ہوتا ہے, ایک غصہ, غم اور ایک اداسی پیدا ہوتی ہے, اور ایک بیزارگی پیدا ہوتی ہے. اور کیونکہ انسان جو ہے نا ایک تحرک میں رہنے والا جو ہے نا انسان ہوتا ہے, کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ کام کرے, گھر سے باہر جائے, دوستوں سے ملے, مختلف جگہوں پہ جائے, گھومے پھرے. وہ انسان کبھی بھی ایک جگہ پہ بند ہو کے بیٹھنے کی بات کرنے پہ تیار نہیں ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل جو ہو رہا ہے کتنا سخت لاک ڈاؤن ہے, اس کے باوجود لوگ گھروں تک محفوظ نہیں بیٹھ رہے گھروں میں. ہاں, نہیں بیٹھ رہے نا. یہ ایک ہماری کامن سائیکی ہے. بالکل بالکل. ہم موٹر سائیکل پہ چڑھ کے دیکھنے یہ جاتے ہیں کہ یہ لاک ڈاؤن کتنا چل رہا ہے اور پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کیا کر رہی ہیں. صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے. یا تو پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر پولیس آئیے تو باہر نکل کے ان کی ویڈیو ریکارڈ کریں, پھر سوشل میڈیا پہ دیں. کیونکہ ہم جو ہے نا وہ ایک عجیب قوم کے فرد ہیں, اور جو یہ دیکھنے کے لیے جاتا ہے کہ دیکھیں کرفیو میں گولی کیسے ماری جاتی ہے. سر میں پرسوں بٹشاہ سے آ رہا تھا حیدرآباد کی طرف آفس میں, تو مجھے کہیں سے نہیں لگ رہا تھا کہ ہائی وے نیشنل پہ کوئی لاک ڈاؤن ہے. اتنی ٹریفک کی مطلب کیا بتاؤں آپ کو, ویسے ہی جو عام روٹین میں ٹریفک ہوتی ہے ویسی ٹریفک تھی. دیکھیں بنیادی طور پہ جب کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے, جب کوئی وبا آتی ہے, جب کوئی آفت آتی ہے, جب کوئی زلزلہ آتا ہے, جب کوئی چیز ہوتی ہے, تو قومیں جو ہے نا اس کی تیاری کرتی ہیں. بالکل. ایک کہتے ہیں کہ پری پریپیئرڈنیس ہوتی ہے, جو پہلے سے تیاری کی ہوئی ہوتی ہے کہ ہم نے ڈیزاسٹر کو کس طرح منہ دینا ہے, بالکل, ہم نے وبا کو کس طرح, کیونکہ یہ آؤٹ بریک ہوئی. صحیح بات ہے. قدرت نے, فطرت نے اور قدرت نے اور اللہ تعالیٰ نے ہم پاکستانیوں کو ایک ٹائم دیا تھا بہت زیادہ. کہ آپ ووہان میں اکتوبر میں, نومبر میں, دسمبر میں چیزیں بریک ہوئی,
आई, फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ, हम उस टाइम एक छलावे की तरह मजाक उड़ा रहे थे। बिल्कुल, कोरोना है, ये नहीं एग्जैक्टली। है, ये क्या है। और दूसरा जो हम आजकल जितनी सोशल मीडिया जितनी वाइब्रेंट हो गई है, जितनी एक्टिव हो गई है, जितनी डोमिनेंट हो गई है, वो उसने दूसरी मीडिया को यूं समझ लें कि क्रश कर दिया है। अखबार मर गया, टीवी की खबर भी पुरानी हो जाती है जब तक पहुंचे, लेकिन सोशल मीडिया पे एक एक चीज वायरल हो जाती है, तो उसके ऊपर जो कंस्पायरेसी थ्योरीज चल रही हैं कि ये हुआ, ये बायो टेररिज्म है, ये बायोलॉजिकल वार है, ये चाइना तक महदूद है, कहीं नहीं जाएगी, ये जो सुपर पावर्स के दरमियान, ऐसी कोई बात नहीं है। सही बात है। आपने देखें, अल्लाह के रसूल का हुक्म है कि जो हाकिम वक्त आपको कहता है वही करो, आपने उसको मानना है। बिल्कुल, हाकिम वक्त का फरमान जो होना आपके ऊपर मानना लाजिम है। कानून की पासदारी, आइन की पासदारी और हाकिम वक्त की तरफ से दी गए अहकामात की पासदारी उस मुल्क के साथ वफादारी का सबूत होता है, उस कौम के साथ वफादारी का सबूत होता है। हम पाकिस्तानी हैं, हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, और आईने पाकिस्तान हमारी जो जमानत दे रहा है, आईने पाकिस्तान का तकद्दुस हमारे लिए बहुत अहम है। और हम पाकिस्तानी होने के नाते हमारा जो हाकिम वक्त है, प्रोविंशियल हो, फेडरल हो, उससे हमें कोई सरोकार नहीं है। जिसको अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर रूलर करके बनाया, जो हमारे ऊपर रूल करता है, जो हमारे कानून बनाता है, जो हमारे ऐवान में बैठा है, उसके दिए गए कानून पे, उसके दिए गए डायरेक्शन पे पासदारी की जाए। देखें, उसकी पासदारी की जाए। एक अच्छे पाकिस्तानी के तौर पे, एक ताबिंदा और शाद पाकिस्तानी के तौर पे हमारा सबसे अवलीन फर्ज ये होना चाहिए कि हमें पाकिस्तान की खुशहाली के लिए अपना इनपुट डालना है। हमें पाकिस्तान की आबादी के लिए, हमें पाकिस्तान की सरसब्जी और खुशहाली के लिए और शादाबी के लिए अपना इनपुट डालना है। तो आज हाकिम वक्त कह रहा है कि हमने लॉकडाउन करना है, तो हम सब शहरियों को अपने घरों में बंद हो जाना चाहिए। जो ना अच्छी कौमें होती हैं, जो सुधरी हुई कौमें होती हैं, जो शानदार कौमें होती हैं, जो तरक्की याफ्ता कौमें होती हैं, जो पढ़ी लिखी और मुदब्बराना कौमें होती हैं, वो कौमें अपने हाकिम वक्त को लब्बैक कहती हैं। बिल्कुल बिल्कुल सर। क्योंकि ये मसला कराची का नहीं है, ये मसला हैदराबाद का नहीं है, ये मसला लाहौर का नहीं है, ये पिंडी पेशावर का नहीं है, ये कोयटा का नहीं है, ये मसला पाकिस्तान का है। हम सब पाकिस्तानी हैं, सबसे पहले पाकिस्तान और उसके बाद बाकी चीजें। हम होंगे तो सारी चीजें होंगी। सर, यहाँ पर एक जुमला मैं कहना चाहूंगा कि ये मसला पाकिस्तान का है, बिल्कुल है, पर सबसे पहले अगर हर इंसान यही सोचे कि ये मसला मेरे घर का है तो शायद कुछ ना कुछ हो सकता है। क्योंकि ये वैसी बीमारी है कि अगर आप में से किसी की हुई तो जहां जहां आप जाएंगे वहां वहां आपके पीछे आएगी, आपके घर में आएगी, आपके बच्चों तक, अपनी फैमिली तक, आपके माँ बाप तक। तो बेहतर यही है कि अपने आप को सिक्योर रखें, अपने रूम तक, अपने घर तक महदूद रहें, और ये दोस्तियां, ये यारियां, ये बाद में भी चला सकते हैं। देखिए, मैं जो बात कर रहा हूँ ना, मैं ये जो तहमीद बांध रहा हूँ और अपने आइन की बिल्कुल लागू करने की बात कर रहा हूँ, अपने हाकिम वक्त की बात कर रहा हूँ, या जो है WHO जो आलमी इदारा सेहत है उसकी एडवाइजरी की बात कर रहा हूँ, या जो मुख्तलिफ मेडिकल और सेहत से वाबस्ता चीजें उनकी एडवाइजरी की बात कर रहा हूँ, या जो हमारे उलमा कराम हैं, जो हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, जो हमारे समाजी कारकुन हैं, जो हमारे वेल विशर हैं, जो हमारे इस मुल्क और कौम और सुल्तनत के जो वेल विशर हैं, वो जो आपको एडवाइजरी दे रहे हैं, जो हम डॉक्टर लोग, क्योंकि हम फ्रंट लाइन पे हैं। देखिए, आज हम डॉक्टर्स और पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान रेंजर्स, सिंध रेंजर्स, पंजाब रेंजर्स, FC, पुलिस और उसके अलावा मीडिया और आप लोग देखें, हम सब फ्रंट मैन हैं। तो हमारी आवाम को हमारे हाथ मजबूत करने चाहिए, पुलिस के हाथ मजबूत करें। अगर पुलिस वाला रोड पे खड़ा होकर हमें रोक रहा है कि आप इस तरफ न जाएं, आप हुजूम न बनाएं, आप समाजी फासला रखें, तो वो हमारे भले की बात कर रहा है। अगर रेंजर्स का कोई जवान, अगर फौज का कोई जवान, अगर FC का कोई जवान, अगर किसी और लॉ एनफोर्समेंट इदारे का कोई जवान अगर हमें कह रहा है कि आप ये ना करें, तो वो हमारा भला है, उसमें हमारे अहलो अयाल का भला है, हमारी औलाद का भला, हमारी नस्लों का भला है। आप देखें कि हमारी 60% आबादी नौजवानों के ऊपर मुबन्नी है। उसके अलावा हमारे जो है ना
बुजुर्ग भी हमारे पास हैं, बच्चे भी हमारे पास हैं। तो ये एक खतरनाक वबा है, यूं के इसमें जो अमवात की शरह है वो बहुत कम है, लेकिन ये खतरनाक है। मैं एक बात कहता हूं कि मास्क लगाओ, करंटीना में चले जाओ, समाजी फासला रखो, न कि आपको आईसीयू में जाना पड़े, न कि आपको बीमार होना पड़े, न कि आपको एक स्टैग्मा का शिकार होना पड़े। बिल्कुल। मैं अक्सर अपने दोस्तों को, अहबाबों को मुख्तलिफ चैनल्स पे, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, मुख्तलिफ रेडियोज पे, मुख्तलिफ अखबारों में, मैं जहां जहां जाता हूं, जहां जहां मैं अपनी बात करता हूं, तो मैं ये कहता हूं कि आईसीयू में दाखिल होने से बेहतर है कि आप अपने घर में बिल्कुल बिल्कुल सर, अपने हाथों को साफ करें। बिल्कुल। आप आम सादा साबुन ले लें, आप कोई भी सैनिटाइजर ले लें, आप अपने घर में सैनिटाइजर बना ले। आजकल इतने फार्मूले आ गए, सस्ती चीजें हो गई। हाँ, एक चीज मुश्किल है कि जो दिहाड़ी पे काम कर रहे हैं, जो डेली वेजेस पे काम कर रहे हैं, वो मुश्किलात का शिकार हैं। जो सफेद पोश लोग हैं वो मुश्किलात का शिकार हैं। लेकिन हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि हम चैरिटी करेंगे तो अल्लाह ताला हमें 10 दुनिया 70 आखिरत देगा। बिल्कुल। उसमें भी मैं लोगों को कहूंगा, मैं अपने लोगों से बात कर रहा हूं, मुझे खुशी है कि मैं अपने लोगों से कहूंगा जहां आप चैरिटी करें। मैं अक्सर वो शेर कहता हूं ना कि खुदारे शहर फाके से मर गया, राशन तो बट रहा था लेकिन वो फोटो से डर गया। मैं अक्सर कहता हूं कि आप राशन किसी को दे रहे हो तो खामोशी से उसके दरवाजे के ऊपर रख कर जाओ। अगर आपको कोई किसी को चीज दे रहे हो तो खुदारा उसका फोटो नहीं बनाओ। और आप जो आपके डेली वेजेस वाले लोग हैं जो आप तक पहुंच सकते हैं उनको तो आप दे सकते हो, लेकिन जो लोग सफेद पोश हैं, जो अपने आप को एक्सपोज करने के लिए जिनका इज्जत नफ्स मजरू होगी, जो अपनी जात के अंदर घुट के मर रहे हैं, जिनके बच्चे भूख और प्यास की वजह से बलक रहे हैं, जिनके घरों में राशन नहीं, आप उन तक पहुंचे। लेकिन खुदारा आप जो है ना कोशिश करके उनकी फोटो ना लें, उनके साथ जो ना ऐसा रवैया रखें कि वो उनको एहसास न हो। वो एक और शेर में आपकी नजर कर रहा हूं कि कैमरा रख दो तमाशे के हुक्म में साहिब, कैमरा रख दो तमाशे के हुक्म में साहिब, भूख से कम वो मगर शर्म से मर जाएगा। वाह वाह वाह, बिल्कुल बिल्कुल। तो कहने का मकसद ये है कि हम अच्छे पाकिस्तानी और अच्छे शहरी बने। ये एक जंग है, इस जंग को आप बिना हथियार के जीत सकते हैं, लेकिन आपका हथियार होगा एहतियात। बिल्कुल। इस जंग का वेपन जो है ना पूरी दुनिया में एहतियात है। आपने देखा किस तरह चीन ने इससे मुकाबला किया। और आप एक चीज, आप पाकिस्तान तो अभी डेवलपिंग कंट्री है, और जो डेवलप्ड कंट्री है, यूएस की हालत देखें, इटली देखें, रोम देखें, और आप जो ना बहुत सारे स्पेनिश लोगों को देखें, आप बहुत सारे कंट्रीज को देखें जिनके पास मेडिकल की सहूलतें बहुत ज्यादा हैं, जो हमसे ज्यादा सिविलाइज्ड लोग हैं, वो मुआशरे जो पूरी तारीख और तमंदन के अलमबरदार हैं, जो पूरी तरक्की के अलमबरदार हैं, वो मुआशरे, वहां डेथ रेशो कितना है, वहां लोग किस तरह मर रहे हैं। खुदा के वास्ते हम लोगों पे अल्लाह का बड़ा करम है, हमारे ऊपर बहुत बड़ा रहम है, हमारे ऊपर बहुत सारी चीजें हैं कि हम लोग अभी भी बहुत अच्छी हालात में हैं। अल्लाह ताला हमें रिस्क दे रहा है, अल्लाह ताला हमें ये प्रोग्राम मार्टन डाओ के ताउन से पेश किया जा रहा है। मार्टन डाओ पाकिस्तान की छठी बड़ी दवासाज कंपनी है जो कई दिहाइयों से कारपोरेट समाजी जिम्मेदारियां निभाने में अहम किरदार अदा कर रही है। कंपनी के तरजीहात में 3 बुनियादी चीजें हैं: तालीम, सेहत, माहौलियात। कोविड-19 इकदामात मार्टन डाओ के मुलाजमीन इसका कीमती असासा है। मार्टन डाओ हर काम उनकी हिफाजत और खुशहाली को मद्देनजर रखते हुए करती है। मार्टन डाओ अपनी पैदावारी शोबे में एक दिन की रुकावट भी बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि हमारे मरीजों, अस्पतालों और डॉक्टरों को जिंदगी बचाने वाली दवाओं की मुसलसल सप्लाई की जरूरत है। मार्टन डाओ ने मंदराजील इकदामात कोरोना के हवाले से किए हैं। अस्पतालों में पीपीई किट्स की तकसीम, मार्टन डाओ के फेसबुक पेज पर आगाही प्रोग्राम, कोरोना के मौजू पर वेब इजलास, और ये प्रोग्राम मार्टन डाओ के ताउन से पेश किया जा रहा है। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहनवाज दल साहब, और जो बहुत ही अच्छे तरीके से हम तक अहम मालूमात दे रहे हैं। एंड कुछ सवालात हैं जो डॉक्टर साहब से करेंगे।
جو امید ہے کہ آپ سب ان کے جوابات سن کر ان پہ ضرور عمل کریں گے. سر، جو لوگ پہلے سے ذہنی دباؤ کا شکار ہیں وہ کورونا کی صورت حال سے کس طرح کاپی اپ کریں سر؟ دیکھیں، بیسیکلی امید اچھی رکھنی چاہیے. میں اکثر اپنے سننے والوں کو، اپنے پڑھنے والوں کو اور اپنے دیکھنے والوں کو یہ کہتا ہوں کہ امید کی نفسیات کو جب آپ پکڑ لیتے ہیں، جب اس کے اوپر کارآمد ہوتے ہیں، جب اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہیں، تو امید کی نفسیات آپ کے اندر جینے کی تمنا کو جگا دیتی ہے. بالکل بالکل. آپ کے دماغ کے اندر سے بہت سارے ایسے اچھے کیمیائی مادے جس کو ہم نیورو کیمیکل کہتے ہیں، وہ امید کی نفسیات کی وجہ سے ریلیز ہوتے ہیں، جو آپ کے اندر ایک خوشی کی لہر کو جنم دیتے ہیں. اس خوشی کی لہر کی وجہ سے آپ کے اندر پازیٹیو وائبس آتی ہیں، آپ کے اندر پازیٹیو جو نا خیالات آتے ہیں، آپ کے اندر پازیٹیو انرجی ڈیولپ ہوتی ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی مشکل گھڑی میں، دنیا کی کوئی بھی مشکل گھڑی ہو، جب آپ کے اندر امید جاگے گی، جب آپ کے اندر امید کی وجہ سے آپ کے اندر جسمانی، ذہنی اور سماجی اور نفسیاتی تبدیلیاں آئیں گی، ان نیورو کیمیکل کی وجہ سے جو امید کی وجہ سے ریلیز ہوئے ہیں، جو جاری و ساری ہوئے ہیں آپ کے دماغ اور جسم کے اندر، آپ کے خون کے اندر جو گردش کر رہے ہیں، اس امید کی نفسیات کی وجہ سے وہ آپ کو خوش و خرم بنا دیں گے. پھر آپ کی جو یہ مایوسی ہے، یہ جو آپ کا اکیلا پن ہے، یہ جو آپ کی تنہائی ہے، یہ جو آپ نے کوارنٹائن کیا ہے، یہ جو آپ نے لاک ڈاؤن کے اندر گئے، یہ جو آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ کی ہے، جو آپ نے میل جول کو روک دیا ہے، جو آپ اپنوں سے دور ہو گئے ہیں، آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ آپ کی ایک امید کی لہر سے جو نیورو کیمیکلز ریلیز ہوں گے وہ آپ کو کتنے ٹنوں کے حساب سے خوشی دیں گے. بالکل. آپ اتنے سرشار ہو جائیں گے خوشیوں کی لہروں سے. صرف آپ امید تو کر کے دیکھیں. ہم توکل والی قوم ہیں، ہم مسلمان ہیں. مسلمان کے پاس اللہ کے طرف سے دیا ہوا توکل کا جو ہتھیار ہے نا، اور امید کا جو ہتھیار ہے، یہ سب ٹھیک ہو جائے گا. یہ وبا جو دیکھیں، پہلے سائنس اتنی ایڈوانس نہیں تھی. یہ وبا کی تاریخ صدیوں پرانی ہے، وبا کی تاریخ صدیوں سے پرانی ہے. آپ جب انسان کا وجود آیا ہے تب سے وبائیں بھی آ رہی ہیں. بالکل. جب سے انسان کا وجود ہے زلزلے بھی آ رہے ہیں. جب سے انسان کا وجود آیا ہے تو بہت ساری آفات بھی آ رہی ہیں، اور بہت سارے جو ہے نا ہوریکینز بھی آ رہے ہیں، وولکانوز بھی برسٹ آؤٹ ہو رہے ہیں، اور برساتیں ہو رہی ہیں، سیلاب آ رہے ہیں، ریلے آ رہے ہیں، سب چیزیں آ رہی ہیں. لیکن میرے بھائی، میرے سننے والوں، میرے پیارے عزیز ہم وطنوں، میرے دوستوں، میرے بچوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میں آپ سے ایک بات کر رہا ہوں کہ یہ جو امید ہے، آپ امید جب لگائیں گے نا تو دنیا کی کسی بھی مشکل گھڑی میں آپ مسکراتے ہوئے ملیں گے. بالکل. آپ اکیلے بیٹھے میں پرواہ نہیں ہے. آپ کے پاس سوشل میڈیا ہے، آپ کے پاس ٹیلی فون ہے، موبائل ہے، ٹیلی ویژن ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لوگ، آپ کے دوست احباب آپ کے ساتھ چیٹ پہ ہیں، کنیکٹ. آپ صرف سماجی طور پہ ان سے دور ہیں، فزیکلی ان سے دور ہیں، ڈسٹینس پہ ہیں، لیکن آپ ان کے ساتھ رابطوں میں تو ہیں نا. بالکل. آپ اپنوں کے ساتھ جڑے ہوئے تو ہیں نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ڈسٹینس پہ رکھنا ہے. سماجی فاصلہ آپ کے لیے صحت مند چیزوں کو جنم دے گا. سماجی فاصلہ آپ کو صحت مند رکھے گا. اچھا، میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں. میں اپنے سننے والوں کو، اپنے بھائیوں کو، بہنوں کو اور بزرگوں کو ایک چیز کہوں گا، اور بچوں کو، کہ اس پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے، ایک اچھے شہری ہونے کے ناطے، آپ کو ایک عرض کرتا چلوں، ایک ریکویسٹ کرتا چلوں کہ آپ اس وائرس کو بڑھانے کا سبب نہ بنے. آپ اس وائرس کو کے پھیلاؤ کا سبب نہ بنے. جب آپ وائرس کے پھیلاؤ کا سبب نہیں بنیں گے تو ہم اس کو بیٹ کر لیں گے، ہم اس کو جو نا اس کو پکڑ لیں گے، ہم اس کو قابو کر لیں گے، ہم اس کو جو ہے نا کسی طریقے سے. ایک لمحہ ہے، آپ کو کتنے دنوں سے لاک ڈاؤن ہے، اور آپ کو لگا کہ جو پچھلے ہم نے 14-15 دن گزارے ہیں یا 2 ہفتے گزارے ہیں، یہ کیسے لمحے میں گزر گئے. آج 16 تاریخ، 17 تاریخ، 18 تاریخ بھی گزر جائے گی، اور 30 اپریل بھی آ جائے گی. ہم امید لگا کے بیٹھے ہوئے کہ ہم اگر اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے اس کو لے کے چلیں گے تو ہم جو ہے نا بالکل صحیح طریقے سے اپنے ٹائم
کو گین کر لیں گے اور ہم اس وائرس سے نجات پا لیں گے. سر 3 منٹ بچے ہیں, میں چاہ رہا ہوں کہ اگر 3-4 سوالاتوں کے چھوٹے چھوٹے جواب مل جائیں تو بیسٹ ہوگا تمام سننے والوں کے لیے. سر بچوں اور بڑوں میں ذہنی دباؤ کس طرح اثر انداز ہوتا ہے؟ جب آپ کے اوپر ذہنی دباؤ بڑھتا ہے تو آپ کے اندر سب سے پہلے اسٹیمنا کم ہوتی ہے, آپ کے اوپر جو ہے نا انسرٹنٹی آ جاتی, غیر یقینی آ جاتی ہے, اور آپ کے اندر ڈر, خوف اور بے چینی ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے آپ کے جو کچھ نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں وہ ریلیز ہوتے ہیں تو وہ آپ کو اور تھکا دیتے ہیں. اور ایک اور اہم بات, جب اسٹریس بڑھتی ہے, ذہنی دباؤ بڑھتا ہے تو انفیکشن بھی آپ کے اوپر حملہ آسانی سے کر سکتا ہے. آپ کا جو دفاعی نظام ہے وہ بھی تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے. تو اسٹریس لینے سے, ذہنی دباؤ لینے سے آپ کا جو ہے نا اسٹریس لیول سے آپ کا امیونٹی سسٹم ڈیمیج ہوگا, آپ کا کمزور ہوگا. تو آپ اسٹریس سے بچیں اور خوشیاں بانٹیں. اچھا سر, ذہنی دباؤ, ڈپریشن اور بے چینی کو کیسے کم کر سکتے ہیں؟ ایکسرسائز کریں, اور ہم مسلمان ہیں, قرآن شریف کی تلاوت کریں, اللہ سے رجوع کریں, مختلف درود پڑھیں اور مختلف چیزیں کریں, اور جو آپ کے ریچولز ہیں جو وہ کریں. اپنے والدین کے ساتھ ٹائم گزاریں, اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم گزاریں, اپنے اچھے کام کریں, ڈائری مینٹین کریں, لوگوں سے بات چیت کریں, لوگوں کی جو ہے نا خیرافیت لیں اور لوگوں کا پرسہ کریں, لوگوں سے پوچھیں. اچھا سر, کیا یہ وبا ہم ذہنی مریضوں پر اثر انداز ہو سکتی ہے؟ بالکل ہوگی. جو پری ڈسپوز کرتے ہیں, یعنی کہ جن کے اندر پہلے سے کوئی نہ کوئی بیماری پڑی ہوئی ہوتی ہے, ظاہر نہیں ہوئی, اور جو پری ڈسپوز کے بعد جو پرپیچویٹ کرتی ہے, اس کے بعد پرسپٹیٹ بھی کرتی ہے. کہ اگر کسی کو ڈپریشن ہے تو آئسولیشن سے اس کا ڈپریشن اور بڑھ جائے گا, اگر کسی کو کوئی اور عارضہ ہے نفسیاتی تو اس ذہنی دباؤ کی وجہ سے اور بڑھ جائے گا. تو اپنے آپ کو سکون میں رکھیں. سر ایک وقت اپنے اختتام کی اور جا رہا ہے, آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ بے چینی کی صورت میں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ دیکھیں, اگر بے چینی بیماری کی حد تک چلی جاتی ہے تو انتہائی ضروری حالات میں آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں. اگر بے چینی آپ کی انتہا تک پہنچ جاتی ہے کہ آپ کی نیند سلب ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے, اٹھنا بیٹھنا آپ کی زندگی محال ہو جاتی ہے, اور آپ کی وہ جو ہے نا روزانہ کی جو روٹین ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے, اس کو ہم ڈس آرڈرنیس کہتے ہیں. وہ ڈس آرڈر جب بن جائے, بے ترتیبی ہو جائے, تو پھر آپ ڈاکٹر تک جائیں. ادروائز آپ ریلیکسیشن ٹیکنیکس کریں, ورزش کریں, سانس کی کچھ ورزشیں وہ کریں, اپنے آپ کو بزی رکھیں, سوچ کو بدلیں, اچھی سوچوں کو لے کر آئیں اور اچھے کام کریں, جو ہے نا اچھی باتیں ایک دوسرے کے ساتھ کریں, اقوال زرعی بتائیں, اس کے علاوہ آپ احادیث بتائیں, شیئر کریں, اچھی کتابیں پڑھیں. آج کل تو ای بکس آ گئی ہیں, اگر آپ کتاب گھر تک نہیں جا سکتے ہیں تو ای بکس پہ ہیں, پوری دنیا بھری پڑی ہے. بالکل, یو کین فائنڈ ایوری تھنگ ایوری ویئر. سر بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, تمام سننے والوں کو اچھے پیغامات دیے, اچھے جوابات دیے تاکہ وہ سن کر ان باتوں پہ عمل کر سکیں. اور ہم پروردگار عالم سے یہی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ان کو, جن لوگوں نے سنا ہے, ان کو عمل کرنے کی ہدایت عطا فرمائے, تاکہ وہ اپنے اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت زیادہ خیال رکھ سکیں. اور خیال رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ باہر جائیں گے, کمائیں گے تو خیال رکھیں گے. کبھی کبھار خیال رکھنے کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ خود کو سپریٹ رکھنا اور اپنی فیملی تک محدود رہنا. سر ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں اور بہت ہی اچھے جوابات دیے, بہت بہت شکریہ سر. ڈاکٹر شاہ نواز صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بس پروگرام ختم کر کے آپ سے رابطہ کرتے ہیں. جزاک اللہ, السلام علیکم. بہت بہت شکریہ. وعلیکم السلام. ڈاکٹر شاہ نواز دل صاحب ہمارے ساتھ موجود رہیں اور بہت ہی اچھے طریقے سے ہمیں انہوں نے آگاہی دی پروگرامز کے حوالے سے کہ کیا کرنا چاہیے, ان حالات میں کیسے ہمیں بچنا چاہیے. بہرحال یہ پروگرام مارٹن ڈاؤ کے تعاون سے پیش کیا جا رہا تھا. مارٹن ڈاؤ پاکستان کی چھٹی بڑی دوا ساز کمپنی ہے جو کئی دہائیوں سے کارپوریٹ سماجی ذمہ داریاں نبھانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں. کمپنی کے ترجیحات میں 3 بنیادی چیزیں ہیں: تعلیم, صحت, ماحولیات, کووڈ-19 اقدامات. مارٹن ڈاؤ کے ملازمین اس کا قیمتی اثاثہ ہے. مارٹن ڈاؤ ہر کام ان کی حفاظت اور خوشحالی کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتی ہے. مارٹن ڈاؤ اپنی پیداواری شعبے میں ایک دن کی رکاوٹ بھی برداشت نہیں کر سکتی, کیونکہ ہمارے مریضوں, ہسپتالوں اور ڈاکٹروں کو زندگی بچانے والی دواؤں کی مسلسل سپلائی کی ضرورت ہے. اینڈ مارٹن ڈاؤ نے مندرجہ ذیل اقدامات کورونا کے حوالے سے کیے ہیں. نمبر 1, ہسپتالوں
میں پی پی کٹس کی تقسیم. نمبر 2 مارٹن ڈاؤ کے فیس بک پیج پر آگاہی پروگرامز. نمبر 3 کورونا کے موضوع پر ویب اجلاس. جی دوستوں، زندگی مہربان رہی، سانسوں کی ڈور چلتی رہی تو پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ. یہ بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ. یہ بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ. یہ بائے بائے.